Marhaba friends, I'm Samira Aziz from Saudi Media and I'm a chairperson of Samira Aziz group of companies और समीरा अजीज ऑफिशियल मेरा यूट्यूब चैनल है. इट्स लाइक माई डाइजेस्ट. मैं जो भी एक्टिविटी मेरी है, जो मैं करती हूँ, कोशिश करती हूँ कि उससे आपको मुतला रखूँ. मैं बेसिकली सऊदी मीडिया से हूँ, तो मीडिया रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं एज अ बिजनेस वुमेन, जो मेरी बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं एज अ पब्लिक फिगर, अगर मैं कहीं पे चीफ गेस्ट या कहीं पे कुछ कहीं पे किसी तकरीब में शिरकत कर रही हूँ या कुछ भी इवेंट है, तो मैं उसकी कवरेज या उसकी चीज़ें देने की कोशिश करती हूँ एंड आपको पसंद आती हैं. थैंक यू सो मच. और बहुत सारे दूसरे दीगर प्लेटफॉर्म्स में मौजूद हूँ, जिनमें फेसबुक हो गई समीरा अजीज ऑफिशियल के नाम से, इंस्टाग्राम हो गया, ट्विटर है, इसके अलावा स्नैपचैट में मैं हूँ, लिंक्डइन में मैं हूँ, टिकटॉक पे मैं हूँ, बहुत सारी चीज़ें जगहों पे मैं हूँ. और समीरा अजीज ग्रुप वो मेरा एक बिजनेस पेज है. बेसिकली हमारे सोशल मीडिया एडमिन जो है उनके ताउन से मैं ये सब कुछ कर पाती हूँ. एनीवे, बैक टू द पॉइंट. ये वीडियो मैं बना रही हूँ इसलिए क्योंकि एक इवेंट हुआ देसी रंग के नाम से जिद्दा में. बहुत अच्छा इवेंट था. इवेंट का डिज़ाइन बहुत अच्छा था. आप यहाँ वीडियो में देख रहे होंगे. एक बहुत खूबसूरत रंग और नूर का एक जश्न था, एंटरटेनमेंट के लिए था. और वो एंटरटेनमेंट किसके लिए थी? वो एंटरटेनमेंट थी हमारे उन लोगों के लिए जो कि सऊदी नहीं है, जो दीगर ज़बानें बोलते हैं, साउथ एशियंस के लिए, जो उर्दू और हिंदी जानते हैं, ये उनके लिए थी. क्योंकि उनको भी पूरा हक है कि वो यहाँ पर रह रहे हैं, लीगल तरीके से रह रहे हैं, तो वो भी एंटरटेन्ड हो सके. एक टाइम था जब यहाँ पर जो है एंटरटेनमेंट की जो भी सरगर्मियाँ होती थी उन एक्सपेक्ट्रिएट्स के लिए जो यहाँ पर रह रहे थे इकामों पे, तो वो जो एक्टिविटीज थी वो लीगल नहीं होती थी. बड़ा डर और खौफ के साथ वो इवेंट होते थे. मैं क्योंकि उर्दू न्यूज़ से वाबस्ता रही, सऊदी गज़ट से वाबस्ता रही 22 साल से. आप लोगों में से ज़्यादातर लोग जानते ही हैं कि मैं मीडिया में हूँ और मेन स्ट्रीम मीडिया में रही हूँ. और वहाँ पर मैं कवरेज उनको देती थी क्योंकि जो ऑर्गेनाइजर्स होते थे वो चाहते थे कि उनको इस इवेंट की कवरेज मिले, उनको क्रेडिट मिले कि उन्होंने इतनी मेहनत की है, इतना काम किया है. और इसके अलावा जो उनके स्पॉन्सर्स होते थे, तो हम उनको एज अ मीडिया, एज अ न्यूज़पेपर आउटलेट हम उन्हें कवरेज देते थे. और क्योंकि वो हमारे रीडर्स थे, फिर जिया आ गई, जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी का वजूद अमल में आया और उन्होंने बाकायदा सब कुछ लीगलाइज कर दिया. और आज लीगली आप लोग जो हैं उन एक्टिविटीज से सऊदी अरेबिया में मुस्तफीद हो सकते हैं, इंजॉय कर सकते हैं, खुशियां ले सकते हैं, एंटरटेन हो सकते हैं. और वो लोग जो आपको खुशियां दे रहे हैं इस दौर में जहाँ हर तरफ डिप्रेशन है, हर तरफ हसद है, हर तरफ ब्लैक पुलिंग है, कोई आपको मुस्कुराहट दे रहा है, बड़ी बात है. और उस मुस्कुराहट की कदर करनी चाहिए. लेकिन यहाँ मुझे एक एतराज हो गया. मैं काफी दिनों से इस चीज को देख रही थी, महसूस कर रही थी, और अब मुझे लगा कि बहुत हो गया. मतलब अब जो है मैंने इस पर बात करनी चाहिए क्योंकि नौशीन वसीम जो जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की जो है ऑफिशियल हैं, और क्योंकि वो सऊदी हैं, उर्दू बोलती हैं, उर्दू वालों के लिए, खुशियों के लिए एक एंटरटेनमेंट एक्टिविटी जो है वो लेके आई हैं. अपनी वो जिम्मेदारी समझती हैं कि मैं अगर उर्दू स्पीकिंग हूँ तो मैं क्यों ना अपने लोगों को खुशियाँ दूँ अगर मैं इस पोस्ट पे हूँ या ये काम कर रही हूँ. और ये लायक तहसीन बात है, तो इसका तो शुक्रगुजार होना चाहिए. और ज्यादातर कम्युनिटी के लोग जो उर्दू बोलते हैं वो शुक्रगुजार हैं. लोग उन्हें प्यार करते हैं, वो बड़ी प्यारी सी हैं, शी इज वेरी नाइस ह्यूमन बीइंग एज वेल. और जिंदगी के उन्होंने बड़े नशीब और फराज देखे हैं, बड़े बड़े उन्होंने दुख उठाए हैं, और उन दुखों से निकल कर जब वो उन्होंने अपनी जिंदगी जीने का और बरतने का सलीका सीखा, तो एक चीज उन्हें समझ में आई, वो थी खुशी. खुशी की वैल्यू, जो कि शायद उनके अंदर का जो दुख था वो उसको कहीं अपने अंदर समो कर वो खुशियां दूसरों को देना चाहती थी, बांटना चाहती थी, जिसके लिए उन्होंने जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी में एज अ ऑफिशियल ज्वाइन किया. और ये बड़ी बात है. और उसके बाद उन्होंने ये अज़म कर लिया कि मैं दुनिया को मुस्कुराहटें दूंगी, क्योंकि उनका बेटा था हमजा इस्कंदर, उनकी बेटी थी हना इस्कंदर. मेरे हाथों के पले हुए हैं वो दोनों बच्चे. मैं उनकी खाला थी, खाला हूँ. ये एक दुख है. मैं खाला होके एक दुख महसूस करती हूँ जब उनका नाम आता है. तो वो माशाल्लाह एक क्योंकि मैं आई एम अ मदर एज वेल, सो यू नो, बतौर मदर हर माँ ये दुख महसूस करेगी. उन्होंने अपने बच्चों को जब खोया कैंसर में,
महसूस करें हम सब अगर माएँ हैं या हम सब अगर वालिद हैं, तो हम महसूस कर सकते हैं। तो उसके बाद एक खुशी की वैल्यू उन्हें पता चली और वो खुशियाँ वो दूसरों को देना चाहती हैं। अपने अंदर अपने दुःख रख कर, कहीं सुला कर और दूसरों में खुशियाँ बाँटना। आप खुद सोचिए, अगर आप एक अच्छे इंसान हैं, तो मुझे आगे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। तो ये खातून लायक तहसीन है या नहीं है? एक अच्छे इंसान होने की हैसियत से फैसला करें। देखिए, खानदानी लोग जो होते हैं वो दूसरों की इज्जत करना जानते हैं, वो दूसरों को इज्जत देना जानते हैं, जिनकी अच्छी ब्रॉटअप होती है, अच्छी अपब्रिंगिंग होती है, जो अच्छे खानदानों से आते हैं, जिनके माँ बाप ने उनकी तरबियत पे तवज्जो दी होती है। तो ये कुछ बताने और कहने की बात नहीं है। शरीफ लोग इस तरह की खवातीन की तो रिस्पेक्ट करते ही करते हैं। तो और जो नहीं करते इसका मतलब है वो खानदानी नहीं है। तो उनको तो 2 थप्पड़ मार के अच्छा बच्चा बनाने की ज़रूरत है। तो जनाब मैंने सोचा कि चलो ऐसे लोगों से मुखातिब हुआ जाए, उनको अच्छा बच्चा बनाया जाए। अब मैं एक वीडियो आपको पेश करूँगी। वो वीडियो मैं टुकड़ों-टुकड़ों में पेश करूँगी क्योंकि वो वीडियो मुझे पसंद नहीं आई। इंतहाई झूठी बकवास वो वीडियो, मुग़ल्लज़ात और विदाउट एनी प्रूफ, उस चीज़ का कोई प्रूफ नहीं है और मैं उस वीडियो का एक्स-रे करना चाहती हूँ बीइंग अ सऊदी मीडिया पर्सन। ठीक है, यहाँ पे मेरा ऑफिशियल कार्ड मौजूद है, देख लें। आई होप के जो हमारे एडिटर हैं वो इधर लगा रहे होंगे वो। तो बीइंग अ सऊदी मीडिया पर्सन, अब मैं एक्सरे करती हूँ इनकी वीडियो का। आप जरा इनकी बातें सुने और मैं इनको ये चीज बताना चाहती हूँ कि ये आप साइबर क्राइम कर रहे हैं जनाब। ये आप किसी के इवेंट को इस तरह नुकसान नहीं पहुंचा सकते। नौशीन वसीम जो मेरी नौशीन बाजी हैं, वो तो एक जिया की जनरल एंटरटेनमेंट अथॉरिटी की ऑफिशियल हैं, लेकिन जो इवेंट जो करवा रही थी वो जो है, एक तो हमें शुक्रगुजार होना चाहिए कि कोई कंपनी, कोई सऊदी कंपनी आपके लिए इन्वेस्ट कर रही है, आपको खुशियां बांटने के लिए, आपके लिए एक तफरीही प्रोग्राम, तफरीही सरगर्मी लाई है। आपको उसके लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। आप इतने अनग्रेटफुल हैं, इतने नाशुक्र हैं। आप लोग अपने मुल्कों का नाम खराब कर रहे हैं। एक तो वो लोग थे जो इस तरह के इवेंट्स करवा कर अपने मुल्क का नाम खराब करते थे क्योंकि वो इलीगल इवेंट्स करवाते थे। अब जब एक लीगल इवेंट करवाने के लिए कोई आपके लिए इन्वेस्ट कर रहा है तो आप उसके लिए ऐसी बातें कर रहे हैं। तो जनाब ये जो टिकटॉक कर रहे हैं, अब मैं इनकी वीडियो का एक्सरे करना चाहूंगी। तो इनके खिलाफ जो ये साइबर क्राइम कर रहे हैं और जो इनकी वीडियोस को शेयर कर रहे हैं वो भी साइबर क्राइम है। तो जब इन पर एक्शन होगा ना, तो इनके साथ और बहुत से जो इनके सराउंडिंग्स में लोग हैं वो भी अच्छे बच्चे बन जाएंगे, क्योंकि ये चीजें डिजर्व नहीं करते हैं आपके वो सऊदी भाई बहन या इवन नौशीन बाजी जो आपको खुशियां दे रहे हैं। आप एक बुरे इंसान हो। ये वीडियो बनाने का मकसद मैं बताती चलूं कि ये वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ कि विजन 2030 के तहत तफरीही सरगर्मियां एक्सपैट्रिएट्स के लिए मुहैया की जा रही हैं, उनको एक नेगेटिविटी के जरिए नुकसान पहुंचाने की इस अमल को रोका जा सके। झूठा प्रोपेगेंडा करके जिस किस्म की ये हरकत की जा रही है, इससे वो अपने मुल्क को भी बदनाम करेंगे। और ज्यादातर वही लोग टिकटॉक पर वीडियोस बना रहे हैं और वही लोग उन टिकटॉक की वीडियोस को फॉरवर्ड कर रहे हैं जो खुद इलीगल इवेंट्स करवाते हैं। जरा सोचें, आपके उन इलीगल इवेंट्स की अगर जरा सी शिकायत कर दी जाए तो आपका क्या बनेगा और आपके मुल्क के नाम का क्या बनेगा। तो ऐसी हरकत आप ना कीजिए, शुक्रगुजार होइए, अच्छे इंसान बनिए। आपको एक लीगल कानूनी तफरीही सरगर्मी फराहम की जा रही है, उसकी कदर कीजिए। और डियर शरपसंद हासदीन लोगों, एक बात आप सुन लें। ये जिस तरह आप शरंगेजी कर रहे हैं, जिस तरह आप प्रोपेगेंडा झूठ फैला रहे हैं, जिस तरह आप अपने मुल्क का नाम खराब कर रहे हैं, जिस तरह आप अपनी कम्युनिटी का नाम खराब कर रहे हैं, तो कोई और सऊदी इन्वेस्टर, इवेंट ऑर्गेनाइजर आपको तफरीह फराहम करने के लिए इन्वेस्ट करना पसंद नहीं करेगा। ये क्या कर रहे हैं आप? जब आपके लिए कोई तफरीही सरगर्मी कानूनी तौर पर मुनक्किद की जा रही है, इसका मतलब ये है कि आपका ख्याल किया जा रहा है, आपका एहतराम किया जा रहा है। तो एहतराम के बदले एहतराम देना सीखे, इतने मुहज़्ज़िब तो आप बने। फिर ये ना कहिएगा कि हमारा कोई एहतराम नहीं कर रहा है, क्योंकि आपके काम आपका एहतराम करवाते हैं। जब इवेंट आपके लिए मुनक्किद करवाया जाए तो आपने बहुत मुहज़्ज़िब तरीके से बिहेव करना है और कोई भी ऐसी शर्मगेज़ी नहीं करनी है, प्रोटोकॉल का ख्याल रखना है और इस तरह की कोई भी हरकत नहीं करनी है जिससे आपका नाम खराब हो, आपके मुल्क का नाम खराब हो और आपको भी सिक्योरिटी गार्ड्स पकड़कर उल्टा लटका दें या आपको जेल में डाल दें। क्योंकि इस तरह हुआ है कि बाज़ दफ़ा इवेंट करवाए गए, दूसरी कम्युनिटीज़ के भी इवेंट होते हैं, वो कोई ऐसी ना हरकत करते हैं, ना बदमज़गी करते हैं,
تو آپ اپنے ملک کے ترجمان ہیں اس ملک میں، تو اس بات کا کچھ تو خیال کیجیے، ورنہ زیادہ تر لوگ تو بہت اچھے ہیں اور بہت پازیٹیو ہیں، 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، لیکن یہ جو تھوڑے سے بدتمیز لوگ ہیں ان کو اچھا بچہ بنانے کی ضرورت ہے۔ اور ہاں، یہاں یہ بات ضرور سن لیجئے کہ میں یہاں سب سے مخاطب نہیں ہوں، میں صرف بدتمیز لوگوں سے مخاطب ہوں۔ اور ایک میں بہت امپورٹنٹ بات آپ کو بتا دوں، جو ایونٹس ہو رہے ہیں سعودی عربیہ میں، وہ سعودی عربیہ کے ویژن 2030 سے متعلق ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس کی کوریج ہو، دنیا دیکھے کہ ایونٹس ہو رہے ہیں، یہ تبدیلی آ رہی ہے، لیکن آپ اگر اس طرح کی رانگ کرٹیسزم، آئی ایم یوزنگ دا ورڈ رانگ کرٹیسزم، آپ کریں گے، اس کو کہتے ہیں پروپیگنڈا۔ آپ ویژن 2030 کے ایونٹس کے خلاف اس طرح کا بے بنیاد پروپیگنڈا جو کر رہے ہیں، آئی ایم یوزنگ دا ورڈ بے بنیاد پروپیگنڈا، بیکاز ابھی میں ایکسر کر کے ثابت کر دوں گی کہ آپ اس طرح کے ٹک ٹاک ویڈیوز جو بنا رہے ہیں، جھوٹی ویڈیوز بنا رہے ہیں، تو آپ کو یہ جسٹیفائی کرنا پڑے گا۔ تو یہ جو کرائم ہے سعودی عربیہ میں ویژن 2030 کے پروجیکٹس کو، چاہے وہ کوئی ایک ایونٹ ہی کیوں نہ ہو، آپ کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ یہاں سعودی عربیہ میں مقیم ہو کے سعودی عربیہ کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں؟ کیوں جھوٹی مغلظات بک رہے ہیں؟ اس طرح کی ویڈیوز بنائی گئی ہیں، کیپچر اس طرح کی گئی ہیں کہ جو مغلظات آپ بک رہے ہیں اس کو آپ جسٹیفائی کر سکیں۔ کیونکہ اگر آپ یہاں پر مقیم ہیں تو آپ نے یہاں کے قوانین کا احترام کرنا ہوگا، جس تھالی میں آپ نے کھا رہے ہیں آپ نے اس میں چھید نہیں کرنا ہوگا، شرم آنی چاہیے۔ السلام علیکم۔ اچھا جی، ہمیں ملے ہیں جی توبی بھائی۔ السلام علیکم بھائی، سب کو کیسے ہیں؟ سب کیسی طبیعت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ خوش ہے؟ اچھا توبی بھائی، جی ایمانداری کے ساتھ آپ یہاں پہ آئے ہیں فیملی کے ساتھ، کیسا ایونٹ؟ اگر ایمان سے بات کروں تو مجھے اگر پتا ہوتا نا تو یہ جو تماشا ہے ابھی میں ہم کیمرہ پیچھا کر کے دکھائیں گے تو میں اپنی فیملی کو کبھی نہیں رہتا، لیکن چلو میرے بچے خوش ہیں، ادھر ہوٹلنگ ہے، ہر چیز ہے، تو میرے بچے کھا پی لیں گے اور میں چلا جاؤں گا، لیکن ادھر فیملی کا کام نہیں ہے۔ پچھلا کیمرہ ہم دکھا رہے ہیں، دیکھیں، یہ دیکھیں آپ لوگ سارے، ایک مجھے فیملی دکھا دے، سارے لڑکے، اور اللہ بس ان کو ہدایت دے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں یہ لڑکے آئے ہوئے ہیں اور یہ فیملی کی جگہ ہے، وی آئی پی کی جگہ، ذرا پیچھے کریں، یہ دیکھیں یہ ساری وی آئی پی کی جگہ ہے، یہ وی آئی پی کی جگہ ہے۔ اللہ خوش رکھے سب کو۔ یعنی نظر کچھ نہیں آ رہا آگے، لوگ اوپر چڑھے ہوئے ہیں۔ آپ لوگوں کے تاثرات خود دیکھ سکتے ہیں، یقین کریں فیملیز آ کے واپس گئی ہیں بہت، کیونکہ یہاں کا جو ماحول ہے۔ اچھا، مجھے یہاں پہ اور کچھ ملے ہیں دوست جو غصے میں تھے۔ ہاں جی بھائی۔ جی بھائی، کیا خیال ہے، کیسا ایونٹ رہا؟ میں بس اتنا کہوں گا، یہ رکھ، کیوں؟ بس جا رہا ہوں، 400 کلومیٹر سے آیا ہوں، اتنا کوئی تھا تو وہیں پہ دیکھ لیتا میں، ٹک ٹاک وغیرہ میں جو بکواس پہلے چلتی ہے تھوڑی اور دیکھ لوں۔ ہیلو، آپ بھی پھینک رہے ہو؟ آپ کو کیسا لگا جی؟ واللہ بالکل بکواس، یعنی مزہ نہیں ہے، یعنی وہ نہیں ہے بالکل بھی کچھ یار بھی نہیں۔ گانا بجانا تو اچھا چل رہا ہے اور لڑکیاں ڈانس کر رہی ہیں۔ دیکھو ذرا بیک کیمرہ کو، سب کوئی باہر نکل رہے ہیں، کوئی بھی نہیں ہے۔ اچھا، تو سیکیورٹی نہیں تھی تو یہ کون ڈانس کر رہا ہے؟ ایڈیٹر ذرا فل اسکرین لاؤ، یہ کون ڈانس کر رہا ہے؟ اپنی ویڈیو میں آپ کہہ رہے ہو کہ فیملی کا ایونٹ نہیں ہے، آپ کی اپنی ویڈیو میں خواتین نظر آ گئی۔ میں خود اس ایونٹ میں گئی ہوں، فیملیز تو تھی۔ بی پازیٹیو، میں صرف پازیٹیوٹی ہی کی بات کرتی ہوں۔ یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں یہ ایسی ویڈیوز کیوں بنا رہے ہیں، اس کی وجہ میں بہت اچھے سے جانتی ہوں۔ اب بات یہ ہے کہ دیکھیں، کیونکہ ہم لوگ سعودی ہونے کے باوجود اردو سے پیار کرتے ہیں اور اپنی روٹ سے پیار کرتے ہیں، اس کے لیے جو محترم لوگ ہیں وہ ہمیں احترام دیتے ہیں اور دینا بھی چاہیے، جو بھی مہذب لوگ ہیں وہ ڈیفینیٹلی دیتے ہیں۔ اور یہ لوگ جو ٹک ٹاکرز کسی ایک ذاتی رنجش کی وجہ سے یہ سب حرکت کر رہے ہیں، اس کا کوئی حق نہیں ہے۔ تھینکفل ہونا چاہیے جیا کا یا ان لوگوں کا جو انویسٹ کر کے یہاں پر تفریح فراہم کر رہے ہیں، ورنہ کمیونٹی اللیگل ایونٹس کروا کر اپنے ہی ملکوں کا نام خراب کر رہے تھے۔ کسی دوسرے ملک میں آ کر آپ قوانین کو توڑیں گے، اللیگل ایونٹس کروائیں گے، تو کیا وہ ایک مہذب حرکت ہے؟ تو اس طرح سے نہ کریں، میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں۔ ایونٹ میں وہ جو تصویر کا رخ دکھا رہے ہیں وہ سائبر کرائم کر رہے ہیں۔ اب میں آپ کو پروفیشنل میڈیا پرسن ہونے کی حیثیت سے تصویر کا یہ والا رخ دکھاتی ہوں، سنیے۔ بات یہ ہے کہ یہ جن لوگوں کو چھوٹا انسان کہہ رہے ہیں، جن کو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وی آئی پی نہیں ہے،
ان کو وہ غریب لوگ لگتے ہیں، وہ بھی سائبر کرائم ہے. وہ کسی کو اس طرح سے بول کر کسی کی توہین نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے. اور زبردستی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کون بیٹھے ہوئے ہیں، کون لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کیا برائی ہے؟ وہ ویڈیو میں دیکھیں، وہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اس میں کیا پرابلم ہے؟ مجھے تو اس میں کوئی پرابلم نظر نہیں آئی. اگر کسی بھی چپل والے انسان نے وی آئی پی ٹکٹ خریدا ہے تو وہ سینما میں وی آئی پی کرسی پر ہی بیٹھے گا نا. اور آپ کو کیا معلوم کہ آپ کی سب کی جیبیں تلاش کر رہے ہیں کہ کس نے کون سا ٹکٹ خریدا ہے، اور اس طرح سے آپ کسی طرح بے عزتی نہیں کر سکتے جسٹ بیکاز آپ تصویر کو نیگیٹو رخ پہ دکھانا چاہتے ہیں. سو ڈونٹ ڈو دیٹ. اور وہ تو یہ کر ہی رہے ہیں. ان کو اگر پکڑنا چاہیں تو نوشین باجی یا کوئی بھی جو ایونٹ آرگنائزر ہے وہ پکڑوا سکتی ہے، کیونکہ یہ سعودی عربیہ میں تو ویڈیوز وغیرہ فوراً پکڑی جاتی ہیں. لیکن میں صرف یہ کہوں گی کہ بی پازیٹیو آلویز، دوسروں کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں. ذاتی رنجشوں کی وجہ سے یہ جو ٹک ٹاکر حرکت کر رہے ہیں تو ان کو اپریشیٹ نہ کریں، کیونکہ یہ غلط کر رہے ہیں. اور یہ جو کرٹیسزم کر رہے ہیں وہ بھی رانگ کرٹیسزم ہے. ایسی کوئی بدنظمی نظر نہیں آئی. اور اگر شباب ہیں اور سنگل ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ نہیں آئیں. بائی دا وے انہی کی ویڈیو میں خاتون نظر آ گئی ہیں جاتی ہوئی، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی خواتین نہیں ہے. آج بھی میں گئی تھی، خواتین وہاں پہ تھیں، بھری ہوئی تھیں. اب وہ اگر خواتین کو نہیں انہوں نے اپنی ویڈیو میں لایا، جو کہ ایک دو خواتین نظر آ بھی رہی ہیں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کوئی خواتین نہیں ہے، اگر وہ خواتین نہیں بھی نظر آئیں تو کیا سنگل لوگ انسان نہیں ہیں؟ کیا یہاں پہ شاپنگ مالز وغیرہ میں سنگل لوگ نہیں ہوتے ہیں؟ تو ایک فیملی کی جگہ ہے، آپ اپنی فیملی کو لے کر آئیں، آپ اپنی فیملی کے ساتھ ہیں وہاں. یہاں پر کوئی کسی کو نہیں چھیڑتا. کوئی چھیڑتا ہے تو یہاں پر پولیس بہت سخت ہے. اور خاص طور پر اس طرح کے ایونٹس میں تو سیکیورٹی بڑی سخت ہوتی ہے. سیکیورٹی آج بھی موجود تھی، میں نے دیکھی. تو اس طرح کے نیگیٹو پروپیگنڈا جو کرنے والے لوگ ہیں، جو ایونٹ جس نے کروایا ہے، نوشین باجی تو جیا کی آفیشیل ہیں، لیکن جس نے ایونٹ کروایا ہے وہ ان لوگوں کو بہت آڑے ہاتھوں لے سکتی ہے. یہ سارے کے سارے سائبر کرائم میں اندر جائیں گے، کیونکہ یہ جو جھوٹی کرٹیسزم کر رہے ہیں اس پر یقین ماننے والی تو کوئی بات نہیں ہے. ہمارے اندر ایک کامن سینس ہے کہ ہمیں کون سی کرٹیسزم جو ہے وہ لینی چاہیے اور کون سی بس یوں ہی پروپیگنڈا ہے. تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ کون سی بات کیوں اور کیسے کہی جا رہی ہے، کیونکہ ہم اسی کام میں ٹرین کیے گئے ہیں. اس طرح سے ایونٹ کی جو ویڈیوز ہیں وہ فارورڈ کرنا بھی، کسی کے ایونٹ کو خراب کرنا، وہ جو آرگنائزر ہے اس کے ایونٹ کو نیگیٹو امپیکٹ دینا، یہ سب سائبر کرائم میں آتا ہے. میں اب یہاں پر صرف ایک وجہ بتانا چاہوں گی کہ یہ لوگ ایسا کر کیوں رہے ہیں. دیکھیں، ایونٹ جب ایک آرگنائزر پرائیویٹ کمپنی آرگنائز کرتی ہے تو اس پہ خرچہ ہوتا ہے. اس کے لیے آپ نے اس کو سپورٹ کرنے کے لیے ٹکٹ خریدنے. مگر یہ جو چھوٹے موٹے ٹک ٹاکرز ہیں جو کہ یہ میڈیا پرسن نہیں، اپنے آپ کو سعودی میڈیا پرسن کہتے ہیں، ایک اور جرم. ٹھیک ہے، سب سے پہلے تو آپ یہ کہنا بند کریں، کیونکہ جو آفیشیل سعودی میڈیا پرسن ہیں وہ باقاعدہ ان کے پاس ایک خاص کارڈ ہوتا ہے، رسمی کارڈ، ایسا کارڈ. ٹھیک ہے. اچھا، تو جناب یہ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ یہ اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹس کھول کے یہ کیا کرتے ہیں، اب چاہیں گے کہ ہم نے تو اس ایونٹ کی کوریج دینی ہے، ہمیں تو تم فری میں داخل ہونے دو. نہ صرف ہمیں بلکہ ہمارے پورے ٹبر کو، ہمارے محلے والوں کو، ہماری بیویوں کو، ہماری بہنوں کو، ہمارے پورے خاندان کو اس ایونٹ میں جانے کی اجازت دو. پھر یہ وی آئی پی بن کے آگے والی سیٹیں ان کو چاہیے. یہ اپنے چھوٹے موٹے اکاؤنٹس کھول کے جو ہیں جناب علی اپنے آپ کو اس چیز کا اہل بناتے ہیں کہ بھائی ہمیں ہر ایونٹ میں فری میں جانے کی اجازت ملے گی، اور یہ جو کہیں گے بکیں گے، یہ بلیک میل کرتے ہیں. تو یہ سب یہاں نہیں چلتا جناب. ٹھیک ہے. اور سعودی میڈیا پرسن ہونے کا آپ مطلب جانتے ہو؟ اس کے لیے بہت کچھ پڑھنا پڑتا ہے، ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، سمجھے؟ اس کے بعد آپ کوئی صحافی بنتے ہو. تو یہ نام نہاد جو صحافی ہیں جنہیں صرف ایک مفتے کے پلیٹیں توڑنی ہے، مفتے کی انہوں نے جو ہیں کھانے کھانے ہیں، تو یہ تو آپ کا لیول ہے. اور اگر آپ کو جو ہے فری ٹکٹ نہ دیے جائیں، انٹری نہ دی جائے، تو آپ یہ کرو گے، یہ بلیک میلنگ کرو گے آپ. تو جناب باز آ جاؤ. اور میں اب یہاں پر اپنی ویڈیو کا اختتام کروں گی. اور یہ اسی وجہ سے اس طرح کی نیگیٹو ویڈیوز بنا رہے تھے. آئی ہوپ کہ نیکسٹ ٹائم یہ اس طرح سے نہ کریں، کیونکہ یہ میں نے پروف رکھے ہوئے ہیں. اور یہاں پر ان لوگوں کی جن لوگوں نے جو ٹک ٹاک ویڈیوز بنائی ہیں اور کمنٹس لکھے ہیں، ان سب کے ویئر اباؤٹس میں نے جمع کر کے رکھ لیے ہیں، کیونکہ میرا کام تو ہے صفائی کرنا، کیونکہ میں تو ہوں میڈیا. تو میں پھر آؤں گی، پھر ملوں گی کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. ٹل دین السلام، بائی بائے.